बॉडी के अंदर जहाँ से बाल निकलता है, चाहे वो किसी भी हिस्से पर है, वो उसमें करप्शन भरी हुई है। और जब इतनी करप्शन हो सोसाइटी के अंदर तो फिर वो रिफ्लेक्ट करेगी आपकी सोसाइटी के अंदर। इसके पीछे कोई कहानी है जो बहुत बड़ी बाअसर कहानी है। इस सारे इसमें अमल में मुझे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा जुल्म होता दिखाई दे रहा है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। दुआ ज़हरा का केस बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ। ये बच्ची जिसके बारे में वालिदैन ने कहा कि जी अगवा हुई है, फिर इसकी वीडियो एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई जिसमें नज़र आया कि बच्ची अपनी मर्ज़ी से किसी गाड़ी में बैठती है, उसके बाद कुछ पता नहीं चल रहा था। फिर बाद में पता चला कि इसे कहीं शादी कर ली है और फिर ये केस अदालत में गया क्योंकि पंजाब में जा चुकी थी बच्ची, और फिर सिंध हाई कोर्ट तक ये मामला गया। अब फैसला सिंध हाई कोर्ट का आया कि बच्ची अपनी मर्ज़ी से उसने फैसला करना है कि जहाँ चाहे जाए। अब वालिदैन इस पर बहुत ज़्यादा शदीद परेशान है क्योंकि यही लग रहा है कि बच्ची अपने खामन के साथ जाना चाहती है। दोनों बहुत कम उम्र के हैं, दुआ ज़हरा भी और ये नौजवान ज़हीर अहमद भी। अब लगारी साहब, इसकी वालदा बच्ची की बहुत ज़्यादा रोती रही कि जी बच्ची हमारे साथ जाना चाहती थी, उसने ये कहा है। अदालत में बहुत ज़्यादा जज्बाती मनाज़िर नज़र आए, लेकिन अदालत ने कहा कि हमने कानून के मुताबिक फ़ैसला देना है। और अब लाहौर हाई कोर्ट में भी केस चल रहा है, वहाँ भी बच्ची जाएगी, लेकिन ये फ़ैसला वाज़ेह होगा कि अगवा का केस ये कतई नहीं है। तो ये वो मामला तो ख़त्म हो गया और उसके बाद अब ये ट्रायल कोर्ट में चलेगा। लेकिन बोर्ड में भी कहा गया 17 साल के करीब इस बच्ची की उम्र है। वालिदैन कहते रहे जी 17 साल तो हमारी शादी को हुए हैं, ये सब। तो ये एक बड़ा तकलीफ़ दे अमल है। और मेरा छोटा भाई वकील है, जब ये बात हो रही थी तो घर में भी तो ज़ाहिर है कि हम भी परेशान बतौर वालिदैन के ये इस तरह से जो मामला सामने आते हैं। तो मेरे छोटे भाई ने मुझे बताया कि जी ये तो रोज़ाना अदालतों में इस तरह के केस आ रहे हैं। तो ये लगारी साहब बड़ी अजीब बात है कि इतनी छोटी उम्र में बच्चे, जहाँ हम समझते हैं कि वो शायद ये भी फैसला नहीं कर पा सकते कि जी हमें किस कॉलेज में जाना है, किस यूनिवर्सिटी में जाना है, वहाँ वो ज़िंदगी के इतने बड़े फ़ैसले कर गुजरते हैं। तो ये आप क्या समझते हैं, वालिदैन के लिए बड़ा मुश्किल हो गया है? एक तो ये कि ज़िंदगी में इतने बड़े मसाइल आ गए, इतनी पेचीदगियाँ आ गई हैं कि वो अब सोसाइटी का जो फाइबर था वो अब टूटना और बिखरना शुरू हो गया है। हमारे सबसे ज़्यादा मान था, देखें हर चीज़ रिफ्लेक्ट करती है सोसाइटी में ना। आपकी सोसाइटी में रगो पै में दोबारा पता नहीं इसमें समझा जाएगा कि नहीं समझाएगा, हर रग में, हर बुने मुंह में, यानी जहाँ से आप बाल देखेंगे ना, बॉडी के अंदर जहाँ से बाल निकलता है, चाहे वो किसी भी हिस्से पर है, वो उसमें करप्शन भरी हुई है। और जब इतनी करप्शन हो सोसाइटी के अंदर तो फिर वो रिफ्लेक्ट करेगी आपकी सोसाइटी के अंदर। ये सारी की सारी गेम देखते हुए पबजी में और ये सारी सूरत हाल होती है। वालिदैन कहते हैं बच्ची 14 साल की है। इंतहाई काबिल एहतराम एपेक्स कोर्ट ऑब्जर्वेशन देती है कि सिंध में शादी की उम्र 18 साल है। ये बच्ची का फैसला जो था ये तो ठीक नहीं था, यानी ये 2 हफ्ते पहले की ऑब्जर्वेशन थी, अब ऑब्जर्वेशन ये हो गई है। मैं अब तो फैसला आ गया सारी सूरत हाल में एक बात नहीं, अब तो फैसला आ गया। नहीं, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, फैसला आ गया। फैसला पर मैं तनकीद कर रहा हूँ, फैसले पर मैं तनकीद कर रहा हूँ। और ये कि मारूजात को और मारूजियत को सामने नहीं रखा गया और इस फैसले के दूररस असरात होंगे। और बच्ची को और वालिदैन को मिलने के मौके नहीं दिए गए। बच्ची खौफजदा है कि वालिदैन क्या रिएक्ट करेंगे, लेकिन बच्ची को यकीन दहानी नहीं कराई जा सकी। मुझे ये बात कहने दीजिए कि एक दिन ये बात खुलेगी कि असल मामला क्या था, ये देख लीजिएगा। और उसमें हम सब जो हैं वो बिल्कुल जाकर ऐसे खड़े हो जाएंगे जिस तरह से धूप में खड़े हो जाते हैं या हमाम में खड़े हो जाते हैं। पूरी की पूरी सोसाइटी आपकी जो है वो इस सूरत हाल में खड़ी होगी। इसके पीछे कोई कहानी है जो बहुत बड़ी बाअसर कहानी है। और मैं नहीं समझता कि इस तरह से केस हाई प्रोफाइल हो जाते हैं, और लेकिन ये हो गया है। और मुझे जो है वो बहुत इस सारे इसमें अमल में मुझे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा जुल्म होता दिखाई दे रहा है। अच्छा। और अल्लाह ताला जो है वो इस जुल्म का फैसला भी करेगा। अच्छा, अब नूर आरफीन, माशरा और समाज, ये भी बड़ी एक अजीब बात है कि बाज़ औक़ात होता है कि वालिदैन पर ये असर होता है कि लोग क्या कहेंगे कि जनाब वो देखो इसने जैसे उसने पता नहीं कोई अमल कर दिया। लेकिन एक चीज़ है, जिस तरह हलाल और जायज़ तलाक भी है, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ नापसंदीदा तीन अमल है। इसी तरह से ये अगर जिस तरह जज साहब ने इसमें फरमाया कि जी हमने सुप्रीम कोर्ट और विफाक़ी शरई अदालत के फ़ैसलों को देखना है, तो कानून और आइन समझने वाले सारे वो ज़्यादा बेहतर फ़ैसला कर सकते हैं अपनी जगह। मगर इसको आइडियल तो नहीं कहा जा सकता। अगर किसी को पसंद है तो यकीनन वालिदैन को भी उस पर सोचना चाहिए और देखना चाहिए
بچوں کو اتنی کانفیڈنس ہونا چاہیے ماں باپ پہ کہ یہ ہمارے لیے بہتر فیصلہ کریں گے, ہمیں ان کو بتا دینا چاہیے جو بھی ہے. لیکن اب جس طرح سے معاشرے میں یہ ہو رہا ہے اور لوگ شاید ہم دیکھ کر یہ کہتے ہیں وہ دیکھو جی یہ کیا ہو گیا, یہ سب ایسے ہو رہا ہے, تو کس طرح سے اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے ہم کوئی بھی بطور والدین, آپ بھی, میں بھی یہ نہیں چاہوں گا کہ 16 سال یا 17 سال جو بھی عمر ہے اس بچی کی, اس عمر میں بچی خود سے اکیلے تنہا اتنا بڑا فیصلہ لے لے. اسامہ تھوڑی سی مجھے وقت عنایت کیجیے گا. جی کہ میں ذرا کچھ بریک تک آپ کے پاس اس موضوع پہ, حالانکہ میں اس موضوع پہ حالانکہ بات کرنا بالکل بھی نہیں چاہتا تھا, لیکن اب جب آپ نے پوچھا ہے تو میں بتا دوں. اس میں قطعی میں بہت ادب آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کچھ معروضات اپنی پیش کرنا چاہتا ہوں. 2 کیس ہوئے تھے, اس میں کسی قسم کی کوئی سازش نہیں ہے, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. ایک یہ کیس اور ایک نمرا والا کیس, اس میں کسی قسم کی کوئی سازش نہیں ہے. اس بچی کے والدین شروع دن سے جھوٹ بول رہے ہیں. سیکٹیرینزم کا سہارا لے کر کے اس میں 2 لوگ ایسے انوالوڈ ہیں جن کا کام سیکٹیرینزم والے کیسز کو اٹھا کر کے اور پھر کورٹ میں لے آ کر کے اور اپنا کھیل کھیلنا ہے. اس میں ایک ایسے اینکر کو بھی انوالو کیا گیا تھا کہ جو اپنے والوں کے کیس اٹھا کر کے اور ٹی وی پہ پریزنٹ کرتا ہے تاکہ لوگوں سے ہمدردی سمیٹ کر کے اور ریٹنگ اٹھائی جائے. اس میں ایک ایسا سماجی ورکر سو کالڈ جو آنے والے دنوں میں کسی نہ کسی پارٹی میں شامل ہو کر کے اپنی ساری حلال کر لے گا جتنا اب تک اس نے کیا ہے. اس میں وہ ایک چہرہ بھی انوالو ہے جس کی سیاسی پشت پناہی اس ایک کیس میں, ان دونوں کیسز میں, کیونکہ ان دونوں کیسز کے جو لڑنے والے وکلا ہیں وہ اس ایک سماجی ورکر اور اس ایک سیاسی شخصیت کی وجہ سے ارینج ہوئے ہیں. ایک بچی کا باپ مجھ سے ذاتی حیثیت میں ملنے آیا, آج میں بتا دیتا ہوں وہ میرا اپنا ڈرائیور تھا. میں ذاتی حیثیت میں جانتا ہوں کہ جب آپ کی کمائی میں حرام شامل ہوتا ہے, ود آل ڈیو ریسپیکٹ, میں صرف ان 2 کیسز کی, کسی ایک کیس کی بات کر رہا ہوں, میں صرف کسی ایک کیس کی بات کر رہا ہوں. جب آپ کی خمیر آپ غلط کھڑا کریں گے, عمارت کا اسٹرکچر غلط ہوگا, تو پھر آپ وہاں رہائش کرنے کی خواب مت جو ہے وہ دیکھیے. ایک آدمی نے جس نے اپنی بوڑھی ماں کی 6 مہینے کی پینشن یہ کہہ کر کے کہ ماں تم بیٹھو یہاں, میں ابھی لے کر کے آتا ہوں اے ٹی ایم کارڈ سے تمہارے پیسے, اور اس کے بعد واپس آیا کہنے لگا ماں مجھے تو لوٹ لیا, جبکہ وہ پیسے اس نے کھا لیے. کسی آدمی سے اس نے پیسے لیے اور اس نے واپس نہیں کرنے, یہ بات طے ہے. تو اس کے بعد پھر بہت معذرت کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر کے دست بستہ التماس کر رہا ہوں میں, تو پھر نتیجہ یہی سب کچھ ہونا تھا. آپ نے اپنے بچوں کے ہاتھ میں موبائل فون دے دیا اور اس کے بعد کہا جا بچہ جی لے اپنی زندگی. یہ کوئی ڈی ڈی ایل جے تھوڑی ہے شاہ رخ خان سامنے کھڑا ہوا ہے اور کاجول کہہ رہی جا جی لے اپنی زندگی, اندھی لگی ہے. آپ کو چیک رکھنا پڑتا ہے, لڑکے ہیں تو بھی, لڑکیاں ہیں تو بھی, اور اس سے پہلے جو کمائی آپ کما رہے ہیں. یہ جو کیس ہے دعا زہرا والا, اس بچی کے باپ نے شروع دن سے جھوٹ بولنا شروع کیا. 17 سال ہماری شادی کو بھی نہیں ہوئے, پھر کہہ رہا 17 سال ہماری شادی کو ہو گئے. اس بچی کی عمر 17 سال نکلی, تو یہ بچی کہاں سے 17 سال کی ثابت ہوئی؟ اب میں اس کی ڈیٹیل میں جاؤں؟ میں اس ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا. اس بچی کے باپ نے پہلے دن سے اس سوشل ورکر کے ذریعے ایک پروپیگنڈا کیا, یہ جس جگہ رہتے ہیں وہاں آس پاس ان کے والوں کی نہیں دوسرے والوں کی آبادی ہے. اس نے کہا فلانی جامع مسجد میں گیا تھا اعلان کروانے کے لیے, انہوں نے ہم سے تعاون نہیں کیا. خدا واحد کی قسم جھوٹ. میں اس مسجد کے لوگوں سے, اس کے نمازیوں سے, ان کے, اور میں نام نہیں لینا چاہتا, میں ان سے مل کر کے بات کر چکا ہوں. یہ بندہ وہاں گیا ہی نہیں. یہ صرف ایک آدمی, ایک عنصر اپنے والوں کو لے کر کے اور پورے معاشرے میں سب کی کھلی اڑا رہا ہے. اس میں مظلومیت کا کوئی فیکٹر نہیں ہے. عدالت نے جو فیصلہ دیا, میں اس فیصلے پہ ظاہر ہے مجھے بھی اعتراض ہو سکتا ہے, آپ کو بھی ہو سکتا ہے, نذیر لغاری صاحب نے بھی جو کچھ کہا وہ بھی بالکل درست فرما رہے ہیں. لیکن ان 2 کیسز میں یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے, یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے. سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے, میں اللہ معاف کرے معاذ اللہ کچھ ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو باقاعدگی سے حرام کھاتے ہیں اور اس ایک حرام کی پاکٹ میں سے وہ لوگوں کو چندہ بھی دے رہے ہوتے ہیں, مسجدوں میں بھی پیسے دے رہے ہوتے ہیں. تو آپ کے خیال میں پھر آپ کے سامنے کیا آنا ہے؟ پب جی کھیلنے نہ, ابھی میں پڑھ رہا تھا, پب جی کھیلنے سے روکنے پہ بچے نے, لڑکے نے ماں کو قتل کر دیا. ایک سوسائٹی ہے جہاں یہ دعا زہرا اور نمرا, دعا زہرا اور نمرا دونوں یہ جس جگہ سے بلونگ کرتی ہیں, چلیں اب میں وہ بھی بتا دیتا ہوں, میں اسی علاقے کا ہوں. اور بولیے, اب آپ چیلنج نہیں کر سکتے میری معلومات کو. یہاں ایک ایسا کیس بھی ہوا جہاں بچے نے اپنی دوسری ماں کو
चाकू के 17 वार करके मारा। अस्तगफिरुल्लाह। आपको देखना तो है ना कि आपका बच्चा कर क्या रहा है, बिल्कुल आपको देखना तो है। यहाँ लड़के की उम्र 15 साल नहीं होती है और आपने उसके हाथ में घड़ी भी देनी है, उसके कान में वो सूर वाला आला भी लगा होता है कि वो फोन को उठाने की भी जहमत ना करे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।